दिल को बड़ा रखो, दिमाग को ठंडा रखो, आवाज को मीठी रखो, फिर कोई नाराज हो तो कहना। हमसफर की निशानी। बेहतरीन हमसफर की सबसे बड़ी खासियत ये है कि वो आपसे इख्तिलाफ और नाराज़गी के बावजूद भी आपका ख्याल रखना और फिक्र करना नहीं छोड़ता। अगर कभी तुम थक जाओ तो कभी मायूस न होना। खुदा से गुफ्तगू करना, सफ़र की जुस्तजू करना। ये अगर हो भी जाता है कि बंदा थक भी जाता है, मुकद्दर को बड़ा जानोगे तो ये भी हो भी जाता है कि मगर तुम हौसला रखो, वफा का सिलसिला रखो, जिसे खालिक समझते हो, बस उससे वो मोहब्बत बहुत गहरी होती है जिसकी शुरुआत दोस्ती से हो। औरत को तोड़ना, मर्द औरत को तोड़ना और इन्हें रुलाना छोड़ देंगे जिस दिन वो इस बात को समझ जाएंगे कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत के मामले में अल्लाह से डरो। 5 वक्त की नमाज में 48 रकात है। अगर इंसान एक दिन नमाज नहीं पढ़ता तो वो 96 सजदे नहीं करता। याद रखो ए मोमिन, शैतान ने सिर्फ एक सजदा करने से इनकार किया था तो उसका ये हश्र हुआ। ए मुसलमान, ज़रा सोचो तुम कितने सजदे छोड़ रहे हो। ए अल्लाह, हम तमाम मुसलमानों को 5 वक्त की नमाज अदा करने की तौफीक अता फरमा। 3 औरतों की तरफ देख कर अल्लाह मुस्कुराता है। पहली खूबी पर्दा है। पर्दा किसी भी खातून की ऐसी खूबी है जो अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। दूसरी खूबी जो अल्लाह को बहुत ज़्यादा पसंद है वो है कि अपने शौहर से टूट कर मोहब्बत करना। तीसरी खूबी अल्लाह के आगे झुकना, रुकू करना और कुरान पाक पढ़ने वाली औरत। दिल, अगर कोई साफ दिल से आपसे जुड़ा है तो उसे ये एहसास मत दिलाएं कि उसने गलती कर ली। सबसे पहले नमाज फजर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अदा की। सबसे पहले नमाज ज़ोहर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अदा की। सबसे पहले नमाज असर हजरत अजीज अलैहिस्सलाम ने अदा की। सबसे पहले नमाज मगरिब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अदा की। सबसे पहले नमाज इशा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदा की। ज़हनी सुकून, ए अल्लाह, मुझे आने वाले बेहतर दिन अता फरमा और मेरी नसीब में ऐसा लिख दे जिससे मेरा दिल खुश हो। मुझे ज़हनी सुकून अता कर और मेरे मामलात को आसान कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। जन्नत में 6 चीज़ें नहीं होंगी। जन्नत में सब कुछ होगा मगर 6 चीज़ें नहीं होंगी। नंबर 1, मौत ना होगी। नंबर 2, नींद ना हो। नंबर 3, हसद ना होगा। नंबर 4, निजासत ना होगी। नंबर 5, बुढ़ापा ना होगा। नंबर 6, दाढ़ी ना होगी बल्कि बगैर दाढ़ी के नौजवान होंगे। मकाफ़ाते अमल, दुनिया मकाफ़ाते अमल है। किसी का भी सब्र ज़ाया नहीं जाता। यकीन रखिए, अल्लाह ना सिर्फ इस दुनिया में बल्कि आखिरत में भी आपके साथ की गई एक एक ज़ाती का बदला लेकर रहेगा और बेशक वो बेहतरीन बदला लेने वाला है। जब तुम नमाज नहीं पढ़ते तो ये मत सोचो
کہ وقت نہیں ملا، بلکہ یہ سوچو کہ تم سے ایسی کون سی خطا ہوئی کہ اللہ نے تمہیں اپنے سامنے کھڑا کرنا بھی پسند نہیں کیا۔ قرآن مجید ایسی کتاب ہے جس کا دیکھنا بھی عبادت ہے، اس کا چھونا بھی عبادت ہے، اس کا پڑھنا بھی عبادت ہے، اس کا سننا بھی عبادت ہے، اس کا سنانا بھی عبادت ہے، اس کا سمجھنا بھی عبادت ہے، اس پر عمل کرنا بھی عبادت ہے، اس کا حافظہ کرنا بھی بہت بڑی عبادت ہے۔ غم نہ کرنا، یہ دنیا آپ کے ساتھ نہیں بلکہ خوش ہونا کہ دنیا کا مالک آپ کے ساتھ ہے۔ دنیا کا سب سے اچھا گفٹ وقت ہوتا ہے، کیونکہ آپ اگر کسی کو اپنا وقت دیتے ہو تو آپ اسے اپنی زندگی کے وہ پل دیتے ہو جو کبھی لوٹ کر نہیں آتا۔ بھائی بہن، یا اللہ میرے بھائی بہنوں کو ہمیشہ خوش رکھنا، ان کو کبھی کسی کا محتاج نہ کرنا، آمین۔ اپنا اچھا وقت انہی کو دو جو تمہارے برے وقت میں تمہارے ساتھ رہیں۔ جو اللہ کو وکیل بنا لیتے ہیں وہ مقدمے جیت جایا کرتے ہیں۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، وہ پہلے ڈھیل دیتا ہے اور پھر دیتا جاتا ہے۔ وہ جب رسی کو کھینچتا ہے تو انسان منہ کے بل آ کر گرتا ہے اور پھر کائنات کی کوئی شے اسے اٹھا نہیں سکتی۔ وہ لوگ جو تمہارے ساتھ ظلم کر کے سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں، نہ وہ آج نہیں تو کل مکافات عمل کا مزہ ضرور چکھیں گے۔ پھول گواہ ہیں، اکثر توڑے وہی جاتے ہیں جو اچھے ہوتے ہیں۔ اگر انسان اعتبار کے قابل ہوتا تو خدا کو کیا ضرورت تھی 2 فرشتے ساتھ بھیجنے کی۔ بہترین ساتھی، انسان کا بہترین ساتھی اس کی صحت ہے۔ جب یہ ساتھ چھوڑ دیتی ہے تو ہر رشتے کے لیے انسان بوجھ بن جاتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں بہترین صحت عطا فرمائے، آمین۔ زندگی اتنی مصروف بنا لو کہ دوسروں کے عیب دیکھنے کا وقت ہی نہ ملے۔ نظر، اپنی خوشیوں کی حفاظت کرو، سب کو سب کچھ مت بتاؤ۔ نظر سچ میں ہوتی ہے اور یہ بہت بری ہوتی ہے۔ ہمیشہ صاف رکھو، نہ جانے کب اللہ سے ملاقات ہو جائے۔ نیک عورت کی 6 نشانیاں۔ پہلی، خاوند کی مددگار، دوسری نماز کی پابند، تیسری اپنی عزت کی حفاظت کرنے والی، چوتھی شوہر کی فرمانبردار، پانچویں خوش اخلاق، چھٹی صبر اور شکر کرنے والی۔ خوبصورت بات، وہ رشتے کبھی نہیں ٹوٹتے جن کی بنیاد میں سچائی، خلوص اور پیار شامل ہو۔ مومن کو مال کی نہیں، اعمال کی، نفس کی نہیں، روح کی، دنیا کی نہیں، آخرت کی فکر رہتی ہے۔ دعا نصیب والوں کو ملتی ہے، اس لیے جب کوئی آپ کو دعا دے تو اس لفظ پر صدقہ دل سے آمین کہو۔ آؤ باز آ جائیں، اللہ کو دل اور زبان کا سخت ہونا پسند نہیں، اس لیے اللہ نے دونوں کو ہڈی کے بغیر بنایا ہے، اسے نرم رکھو۔ زندگی کا یہ ہنر بھی آزمانا چاہیے، جنگ کسی اپنے سے ہو تو ہار جانا چاہیے۔ آسمانوں میں مقبولیت اور قبولیت کے ضابطے
الگ ہوتے ہیں، اکثر زمین والوں کے ستائے ہوئے آسمان والوں کے لاڈلے ہوتے ہیں۔